अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं एहतशाम रंधावा और आज हम बात करेंगे एक बहुत ही मुआशरे का अहम इशू है जिस पर शायद बात करने से लोग डरते हैं या नहीं बात करना चाहते। और वो इशू ये है कि हमारे मुआशरे में दूसरी शादी का रुझान नहीं है, दूसरी शादी करने का रवाज भी नहीं है, रुझान भी नहीं है, जबकि इस्लाम ने 4 शादियाँ करने की इजाज़त दी है मर्द को। लेकिन हमारे मुआशरे में अगर देखें तो पाकिस्तान की जो सोसाइटी है यहाँ पर दूसरी शादी का रुझान कम है, तीसरी या चौथी की तो बात ही और है। अब इस ये ना करने से नुकसान क्या हो रहे हैं? सबसे बड़ा नुकसान तो ये हो रहा है कि ख़वातीन की तादाद ज़्यादा है, लड़कियों के रिश्ते नहीं मिल रहे, बच्चियों के रिश्ते नहीं मिल रहे। और अगर दूसरी शादी का रुझान हो, रवाज हो इस सोसाइटी में तो इतना मसाइल लड़कियों के रिश्तों का ना हो। दूसरा जो नुकसान हो रहा है वो ये है कि अगर कोई लड़की शादी के साल बाद या 6 महीने बाद बेवा हो जाती है या तलाक याफ्ता हो जाती है तो फिर उसके लिए उसकी शादी नहीं हो पाती, कहीं भी उसका रिश्ता नहीं हो पाता, चूँकि दूसरी शादी का रवाज नहीं है, रुझान नहीं है। तो जो लड़के हैं वो भी उससे शादी नहीं करते, जो सिंगल लड़के हैं जो शादीशुदा नहीं होते वो भी शादी नहीं करते, क्योंकि अब उनको भी पता है एक मुआशरे में एक टैबू बना दिया गया है, एक चीज़ बना दी गई है कि एक ही शादी होनी है ज़िंदगी में, उसके लिए तमाम चीज़ें मिलनी चाहिए। लड़की खूबसूरत भी होनी चाहिए, लड़की पढ़ी लिखी भी होनी चाहिए, जहेज़ भी मिलना चाहिए, ख़ानदान भी बड़ा होना चाहिए और वो तलाक याफ्ता या बेवा भी नहीं हो। अगर ये ना हो, अगर ये रवाज ना हो, दूसरी शादी का रवाज हो तो उस तलाक याफ्ता या बेवा से शादी करने में लोगों को इतनी सोच विचार ना करनी पड़े और लोग भी ये सोचें कि हाँ ठीक है, अगर इससे कर ली तो एक दूसरी शादी या तीसरी शादी भी हो सकेगी और ये तमाम मसाइल नहीं होंगे उसको। इसके अलावा जो शादी ना होने के मसाइल जो सामने आ रहे हैं, जो दूसरी शादी या तीसरी शादी के ना करने के मसाइल जो सामने आ रहे हैं, उसमें यह है कि लड़कियों के रिश्ते नहीं मिल रहे हैं, लड़कियों की शादियां नहीं हो रही हैं और मर्द जो हैं उनको जहेज़ उनको भी बहुत सारे पैसे इकट्ठे करने पड़ते हैं, जबकि जो ख़वातीन हैं, जो बच्चियाँ जिनकी शादी करनी होती है उनको भी जहेज़ देना पड़ता है। साइकोलॉजिकल मसाइल भी सामने आ रहे हैं, सोसाइटी कोलैप्स की तरफ जा रही है। लेकिन मसला सिर्फ वही है कि दूसरी शादी करने की इजाज़त ना दी जाती है, ना हमारे मुआशरे में इजाज़त दी जा रही है, जबकि इस्लाम ने इसकी शादी की दूसरी या तीसरी चौथी शादी की इजाज़त दी हुई है। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल राफ़े, सोशियोलॉजी इनका सब्जेक्ट भी है, जबकि मज़हब का इनका बहुत गहरा मुतालिया है। हम इनसे जानते हैं कि दूसरी शादी का रवाज इस मुआशरे में क्यों नहीं है। अब्दुल राफ़े, क्या वजह है? दूसरी शादी जब इस्लाम ने इजाज़त दे दी है एक चीज़ की और हम मुसलमान हैं, हम उसको एक्सेप्ट भी करते हैं, तो क्या वजह है कि ये मुआशरा दूसरी शादी नहीं करता, यहाँ दूसरी शादी करने की इजाज़त नहीं दी जाती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले अगर हम मज़हब की बात करें तो मज़हब ने हमें दूसरी, तीसरी और चौथी शादी करने की इजाज़त दी है। बेक वक़्त एक मुसलमान 4 बीवियों को अपने कद में रख सकता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो बर्रे सगीर का कल्चर है, यहाँ पर हम इस्लाम से ज़्यादा अपने कल्चर के साथ अटैच हैं। और यहाँ पर जो एक हिंदू कल्चर था जिसमें दूसरी शादी का कंसेप्ट नहीं था, हम अभी तक उसी कल्चर से बाहर नहीं निकल पाए। और अगर हम अपने इस्लाम के हवाले से बात करें तो हमें चंद एक मरूसी अकायद मिल गए हैं और उन्हीं मरूसी अकायद की हद तक हम इस्लाम पर अमल कर रहे हैं। अगर हम दूसरी तरफ देखें, अरब ममालिक का ये कल्चर है दूसरी शादी करना, इसलिए वहाँ पर इसको एक्सेप्ट भी किया जाता है। मैं समझता हूँ कि अगर हम मर्दों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वो भी दूसरी शादी बजाय इस दे कि किसी मुतलका खतून को, किसी बेवा खतून को कंपनसेट करें, उसको इज्जत दें, उसको इज्जत के साथ अपने घर में बिठाएं। मर्द भी अयाशी की तरफ देखते हैं, अल्टीमेटली उसका रिजल्ट ये निकलता है कि उसको दूसरी शादी की इजाज़त नहीं होती, फिर अनफेयर जो रिलेशंस है वो डेवलप करता है। जब वो किसी भी स्टेज पर आकर फिर बीवी को पता चलता है तो लड़ाई झगड़े होते हैं और अल्टीमेटली फिर फैमिली जो है वो तलाक की तरफ चले जाती है। तो मैं समझता हूँ कि दूसरी शादी अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू से की जाए कि हमारे माशरे में जो गरीब ख़वातीन हैं, जो जहेज़ नहीं दे सकते, जिनके पेरेंट्स या जो तलाक याफ्ता हैं, उनको इज़्ज़त दी जाए तो ये बहुत अहम होगा, सोसाइटी के लिए भी बहुत अहम होगा और इस्लाम में भी इसको अप्रिशिएट किया गया है। लेकिन अगर हम औरतों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो औरतों की तादाद ऑलरेडी हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है, अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे, औरतें ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं मर्दों की निस्बत। तो एक जो अच्छा मर्द है, जो अच्छी एक पर्सनैलिटी रखता है, जो अच्छी अर्निंग कर रहा है, उसके पास इनकम अच्छी है, तो डेफिनेटली उस पर एक से ज़्यादा ख़वातीन का हक होना चाहिए ताकि सबको हकूक़ मिल सके, तमाम जो ख़वातीन हैं उनको इज़्ज़त के साथ कोई घर मिल सके। अच्छा, इसमें राफ़े जो मसला आता है, जो ख़वातीन की तरफ से मसला आता है, वो एक जो सेंस ऑफ ऑनरशिप है वो है कि ख़वातीन या लड़कियां कहती हैं कि जो मेरा है वो सिर्फ मेरा है।
جو پہلی بیوی ہے وہ بھی دوسری شادی کی اجازت نہیں دیتی، اور جو اگر مرد کو دوسری شادی کرنا چاہتا بھی ہے تو کوئی اور لڑکی بھی اس سے شادی صرف اس لیے نہیں کرتی کہ آپ کو میں شیئر نہیں کر سکتی یا شیئرنگ مجھے قبول نہیں ہے۔ اس حوالے سے کیا تربیت کرنی چاہیے خواتین کی؟ ان کو کوئی مذہبی اسکالرز ان کو بتائیں یا سوسائٹی میں کچھ ان کی تربیت ہو، کیونکہ جس طرف کو جا رہی ہے یہ سوسائٹی یہ کولیپس ہونے جا رہی ہے اب، اور اس میں جو سیکس ریشو بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، ایکسٹرا میریٹل افیئرز کی ریشو بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اس میں افیئرز جو لو افیئرز اور لو کو بھی بدنام کیا جا رہا ہے، افیئرز کہہ سکتے ہیں کہ افیئرز کی ریشو بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، پیسے لے کے جو سیکشل ریلیشن رکھنے کی جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، اور یہ ساری سوسائٹی کولیپس ہونے کی طرف جا رہی ہے اگر ابھی بھی نہ سوچا گیا۔ اب سوال میرا یہ تھا کہ کیا وجہ ہے کہ ان کی کوئی تربیت خواتین کی کر کے ان کو سمجھایا جا سکتا ہے کہ یہ جو سینس آف اونرشپ ہے کہ جو میرا ہے صرف میرا ہے، وہ والی بات چھوڑ دیں؟ دیکھیں، یہ جو سینس آف آنر کا ایشو ہے یہ صرف ہسبینڈ کے معاملے میں نہیں ہے، ہماری سوسائٹی میں ہر بات پر ہم سینس آف آنر جو ہے اس کا بہت زیادہ ہم اس پر توجہ دے رہے ہیں، اور یہ ایک ہماری سائیکی ڈیولپ ہو گئی ہے کہ جو چیز میری ہے اس کو کوئی دوسرا یوز نہیں کر سکتا، جبکہ اگر ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو ہمارا تو جو جسم کے اعضاء ہیں یہ بھی میرے نہیں ہے نا، جو میرے پاس ایک جسم کے اعضاء ہیں، تو جب تک ہمیں بچپن سے ایک یہ تربیت نہیں دی جاتی کہ یہ جو بھی ہمارے پاس ہے اس کو شیئر کرنا جب تک ہم نہیں سیکھتے، جب تک ہم جتنی بھی ہمارے پاس اگر لیٹ سے ہمارے پاس ویلتھ ہے، ہمارے پاس گاڑی ہے، ہمارے پاس، جب تک ہم اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہیں سیکھتے تب تک سوسائٹی کے اندر یہ جو ایک دوسروں کا ہاتھ بٹانا، دوسروں کے کام آنا، دوسروں کے ساتھ ہمدردی جتانا، اس وقت تک یہ ایشو حل نہیں ہو سکتا۔ پرٹیکولرلی اگر ہم اس کو اس کنٹیکسٹ میں لیں، میاں بیوی کے کنٹیکسٹ میں لیں، تو اس میں بھی خواتین کو ڈیفینیٹلی اس کے لیے ضرورت ہے ان کی ٹریننگز دی جائیں ان کو، اور یہ ٹریننگز جو ہیں یہ بھی ایک ان کی ایج ہوتی ہے، ان کو ارلی ایج میں، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو اسکول کے کالجز کے کورسز ہیں ان میں ان کو اسپیشلی اس طرح کا حصہ بنا دیا جائے تاکہ وہیں پر جو ایک مینٹلی وہ اس طرح ڈیولپ ہوں کہ انہیں پتہ ہو کہ یہ جو ہسبینڈ ہے لیٹ سے اس کو بھی ہم شیئر کر سکتی ہیں کسی نہ کسی سٹیج پر تاکہ کسی اور کا بھلا ہو سکے۔ جیسے انہوں نے کہا کہ اسکول کے کورسز جو ہیں وہاں پر یہ چیزیں شامل ہونی چاہیے، ہم دوبارہ بھی اس پہ بات کرتے رہیں گے، یہ بہت بڑا ایشو ہے، اس کو سوچیے گا ضرور، اور یہ ایشو اس لیے بڑا ہے کہ آپ اگر دیکھیں اس سوسائٹی کی خرابیاں جتنی بھی ہیں، اگر ان کی روٹ کاز دیکھیں تو روٹ کاز یہی ہے کہ جو خواتین ہیں ان کی شادیاں نہیں ہو رہی، ان کو رشتے اچھے نہیں مل رہے ہیں، اس کی وجہ سے بہت ساری خرابیاں سوسائٹی میں آ گئی ہیں، اور اسی وجہ سے یہ جو سینس آف اونرشپ بن گئی ہے اس کی وجہ سے بہت ساری خرابیاں سوسائٹی میں آ گئی ہیں۔ لوگ اب خواتین جو ہیں وہ بھی مسائل کا شکار ہیں، مرد بھی مسائل کا شکار ہیں، لیکن آ جا کے بات وہیں پہ ہے کہ کوئی سٹیپ نہیں لے رہا، کوئی سٹیپ لینا نہیں چاہ رہا۔ اگر یہ سٹیپ نہ لیا گیا آئندہ 10 سالوں میں خدا نہ خواستہ پوری یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آئندہ 10 سے 12 سالوں میں آپ کو بہت ساری تعداد ملے گی جو ینگ لڑکیاں ہیں جو شادی شدہ نہیں ہیں، جو 30 سے زیادہ عمر کی ہوں گی، اور پھر وہ اپنے جو سیکسول نیڈ ہے وہ پوری کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ریلیشن ضرور رکھیں گی۔